अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ समीना पाशा। आज थोड़ी बात करेंगे कि आखिर लीडर और सियासतदान में क्या फ़र्क होता है और ये क्यों कहा जाता है कि इमरान खान साहब एक सियासतदान नहीं है बल्कि लीडर है। ऐसी उनमें कौन सी वो बातें हैं जो उनको बाकी सियासतदानों से अलग करती हैं या अलग मुनफरिद दिखाई देते हैं, वो उसकी वजह क्या है। थोड़ी इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे कि जो आजकल सिचुएशन चल रही है उसमें ऐसा क्यों दिखाई दे रहा है कि इमरान खान साहब कहीं खामोश हो गए हैं या कहीं घबरा तो नहीं गए, कोई स्ट्रैटेजी में तब्दीली आई है या फिर कुछ ऐसी सिचुएशन है कि थोड़ा सारी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए सही वक्त का इंतखाब करने में मसरूफ़ हैं। क्या उनके जहन में चल रहा है, उसके हवाले से थोड़ी गुफ्तगू करेंगे और थोड़ी ये भी बात करेंगे कि आखिर इस जो इत्तेहादी हुकूमत है इसका फ्यूचर क्या है और ये जो कौमी हुकूमत बनाई गई है, इसको मैं कौमी हुकूमत तो कह रही हूँ, लेकिन क्या वाकई ये कौमी हुकूमत है और ये क्या सही मानों में अवाम की रिप्रेजेंटेटिव है या नहीं। तो इस हवाले से भी थोड़ी गुफ्तगू करेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, जब हम सियासतदान कहते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। सियासतदान आमतौर पर हम यही समझते हैं जो सियासत कर रहा है और जो वोट लेना चाहता है, इलेक्शन जीत के इक़्तिदार में आना चाहता है, वज़ीर आज़म बनना चाहता है। कुछ लोग बड़े नीयत के सच्चे होते हैं जो आवाम की खिदमत भी करना चाहते हैं, कुछ लोग अपने इक़्तिदार को बस इंजॉय करना चाहते हैं और कुछ लोग जो हैं वो अपना रुपया पैसा बढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि बड़ी पोजीशन पर आप होते हैं तो ज़ाहिर है कि आपके पास खुले खाते होते हैं। लेकिन क्या वाकई सियासतदान अवामी खिदमत के लिए आते हैं या नहीं। पाकिस्तान में ज़रा इसका रुझान हमें कम ही नज़र आता है, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम में हमने देखा है कि उनके हालात ज़रा कम ही बदले हैं, किसी की भी दौर हो। और कुछ यहाँ पर वैसे भी जमहूरियत पनप नहीं सकी पैदर पे मार्शल लॉ की वजह से। लेकिन लीडर कौन होता है? लीडर वो होता है जो कि थोड़ा दूर का सोचता है, लीडर वो होता है जो नस्लों का सोचता है, और लीडर वो होता है जो कि उस वक्त वो चीज़ें फोर्सी कर रहा होता है जो कि आम तौर पर कोई शख्स नहीं कर रहा होता। अब मैं ये आज स्पेसिफिकली इस बारे में क्यों बात करना चाह रही हूँ, मैं थोड़ा आपको ज़रूर एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। उसकी वजह ये है कि मैं कुछ दिनों से ये गौर कर रही थी, एनालाइज़ कर रही थी, नोटिस कर रही थी कि बहुत सारे ऐसे मामलात हैं कि जिसमें बाज़ औक़ात हम वही कमेंट कर रहे होते हैं जो दिख रहा होता है कि हाँ जी आज मुश्किल हालात हैं, हाँ जी मुश्किल हालात हैं। अच्छा, क्या आप ये सोच सकते हैं कि फ़ौरी तौर पर इन हालात में तब्दीली आ जाए? तो ये ऑब्वियस सी बातें आप कहते हैं कि फ़ौरी तौर पर हमें कोई मेजर तब्दीली नज़र नहीं आ रही है, यानी जो सामने दिखाई दे रहा होता है आप उसको एलेबोरेट कर देते हैं, उसको एक्सप्लेन कर देते हैं। लेकिन लीडर वो होता है जो दीवार के उस तरफ भी देखने की सलाहियत रखता है, जो ज़माने से हट कर भी सोचता है, जो हवा के मुखालिफ भी खड़ा हो सकता है और जो ये भी सोच सकता है कि इन तमाम ऑप्शंस के अलावा आउट ऑफ द बॉक्स भी कुछ हो सकता है। अब मैं बहुत सारी चीज़ों में गौर कर रही थी कि इमरान खान साहब के हवाले से अगर देखा जाए तो उनका जो एक एनालिसिस था या उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू था वो मुख्तलिफ था। मैं ये नहीं कह रही कि हमेशा वो ठीक होते हैं, वो कोई अक्ल कुल हैं या वो कोई फ़रिश्ता हैं, वो यकीनी तौर पर इंसान है, उनसे भी ख़ता होती है, वो भी गलत सोच सकते हैं, उनकी राय और उनका एनालिसिस भी किसी टाइम पे गलत हो सकता है। लेकिन ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है कि आप हवा के मुखालिफ खड़े हैं और जो आप चीज़ सारी दुनिया देख रही है आप उससे अलग कोई चीज़ देख रहे हैं। ये मैं क्यों कह रही हूँ, आप बहुत सारी एग्जाम्पल्स ऐसी ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर जब सारी दुनिया ये सोचती थी कि अफ़गानिस्तान में अमेरिका जो है वो उतरा हुआ था और वहाँ पर उन्होंने एक जंग मुसल्लत कर रखी थी उसामा बिन लादेन को ढूंढने के लिए, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ वो लोगों को चीज़ें वहाँ पर ढूंढने निकल पड़े और उन्होंने कहा कि जी अफ़गानिस्तान के मसले का जो हल है वो सिर्फ, और फिर इंसानी हुकूक भी वहाँ पर दिलवाने थे उन्हें, तो जनाब उन्होंने उसका ज़रिया जो रास्ता चुना वो चुना कि जी जंग मुसल्लत की जाए तो फिर ये होगा। जब सारी दुनिया उस वॉर ऑफ टेररिज्म के साथ खड़ी थी, खुद पाकिस्तान भी साथ खड़ा था, तो उस वक्त एक ऐसी आवाज़ थी जो कहती थी कि अफ़गानिस्तान के मसले का कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं। वो आवाज़ किसकी थी? वो आवाज़ इमरान खान साहब की थी। जब सारी दुनिया, बहुत सारे ममालिक बड़े बड़े एलाइज थे अमेरिका के, वो ये कह रहे थे, वो वहाँ पर जंग कर रहे थे, इमरान खान साहब ने शुरू से कहा कि इसका कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है। और आखिरकार क्या हुआ? साल हा साल के वसाइल झोंकने के बाद इंतहाई हजीमत और रुसवाई के साथ अमेरिका को यहाँ से जाना पड़ा और कोई मिलिट्री सोल्यूशन उसका नहीं निकल सका अफ़गानिस्तान का। आखिरकार उन्हें वहाँ पर शिकस्त हुई। तो ये एक ऐसा उनका पॉइंट ऑफ व्यू था कि जो उस वक्त शायद किसी के लिए भी काबिल कबूल नहीं था, कोई भी इसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं था कि कहाँ अफ़गानिस्तान जैसा मुल्क जिसके ना कोई वसाइल हैं, ना कोई वहाँ पर स्ट्रॉन्ग हुकूमत है, ना वहाँ पर कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना उनकी वहाँ पर कोई स्ट्रॉन्ग आर्मी है,
कौन वो मुल्क कैसे सुपर पावर के साथ जंग कर सकता है और इतने सालों तक उसके सामने खड़ा रह सकता है, कैसे उसे नाकामी हो सकती है वहाँ पर अमेरिका को, कोई सोच नहीं सकता था। लेकिन इमरान खान साहब ने उस वक्त ये बात कही कि जनाब इसका कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है, और इन दी एंड वक्त ने ये साबित किया कि उसका कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं निकला। इतने ज़्यादा कोशिशों के बावजूद भी अमेरिका को वहाँ से ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ा और वहाँ से चले गए। आगे बढ़िए, इमरान खान साहब ने अपनी मुल्की सियासत में बहुत पहले ये बात कह दी थी कि जब मैं पावर में हूँगा या जब मेरी हुकूमत होगी तो आप देखिएगा कि जरदारी और नवाज शरीफ, पीपल्स पार्टी और PMLN ये इकट्ठे आपको नजर आएंगे। तो उस वक्त उनकी बात पे सब हंसते थे कि ये वो दो सियासी जमातें हैं जो हमेशा से एक दूसरे की किस तरह से मुखालिफ और हरीफ रही हैं, वो ये कैसे इकट्ठी हो सकती हैं, पॉसिबल ही नहीं है जनाब, इन्होंने तो हमेशा सारी ज़िंदगी सियासत ही एक दूसरे के अगेंस्ट की है, तो ये कैसे पॉसिबल है। लेकिन वक्त ने ये साबित किया, सालों साल उनकी पहले की ये बात, और ये ऑन रिकॉर्ड है। और मुझे याद है नसीम ज़ारा साहिबा उस वक्त वो सवाल कर रही थी उनसे, तो वो मुस्कुराई, उन्होंने ये नहीं हो सकता, उन्होंने बड़ा लाइटली उसको बिल्कुल इग्नोर कर दिया बात को। लेकिन ये वक्त ने साबित किया कि जनाब इमरान खान साहब की उस वक्त की ये पेशन गोई बिल्कुल सही साबित हुई। आज ना सिर्फ जरदारी और नवाज शरीफ साहब बल्कि उसके अलावा भी जितनी पार्टीज़ हैं वो सब एक तरफ खड़ी हो गई हैं इमरान खान साहब के अगेंस्ट। तो उन्होंने ये बात बहुत पहले प्रिडिक्ट कर दी थी, तो उन्होंने उस वक्त ही ये फोर्सी कर लिया था कि ये लोग साथ होंगे मेरे अगेंस्ट, और ये बात आज साबित हुई, जो कि उस वक्त कोई इस चीज़ को तस्लीम नहीं कर सकता था। आगे बढ़िए, कोविड को लीजिए, जब कोरोना आया है तो पूरी दुनिया एक तरफ खड़ी थी कि इसका सिर्फ एक ही हल है लॉकडाउन, एक ही हल है जनाब सोशल डिस्टेंसिंग, एक ही हल है कि मार्केटें, बाजार, सब कुछ कारोबारी ज़िंदगी मुअत्तल और मफलूज कर दिया जाए। और हमने देखा कि बड़ी बड़ी इकॉनमीज़ हों, बड़े बड़े ममालिक, बड़े बड़े वसाइल के साथ वो सब एक ही पैटर्न को फॉलो कर रहे थे, बिल्कुल एक ही पैटर्न पे सब चल रहे थे कि सब बंद कर दो, सब बंद कर दो। हर किसी ने अपने तौर पर उससे निमटने की कोशिश की और हर किसी ने कोशिश की कि जनाब अपने लोगों को बचाया जाए, बेहतर सहूलियात दी जाएं। लेकिन बुनियादी जो एक चीज़ पूरी दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक में नज़र आ रही थी वो यही थी कि एक पैटर्न ये ज़रूर फॉलो किया जा रहा था कि लॉकडाउन लगा दो। जब पाकिस्तान में कोरोना आया तो एक कोहराम मच गया और अपोजिशन जमातों ने भरपूर तरीके से इमरान खान साहब के ऊपर ये दबाव डाला, मीडिया ने भरपूर तरीके से इमरान खान साहब पर ये दबाव डाला, मुख्तलिफ एसोसिएशंस और मेडिकल एसोसिएशंस ने भी भरपूर तरीके से इमरान खान साहब पर ये दबाव डाला कि मुल्क को लॉकडाउन की तरफ ले जाया जाए, कंप्लीट लॉकडाउन कर दिया जाए, बंद कर दिया जाए कारोबारी ज़िंदगी, वरना कोरोना खुदा न खास्ता वैसे लाखों अमवात का सबब बन जाएगा जो कि हम बाकी दुनिया के ममालिक में देख रहे थे। लेकिन इमरान खान साहब वो लगी, उनका आपको पता है नज़रिया ये लग, उन्होंने जनाब वो डट के कहा नहीं जी मैंने बंद नहीं करना, मुल्क नहीं बंद करना। भाई क्या कर रहे हैं, फैल जाएगा कोरोना, खुदा न खास्ता सड़कों पर लाशें, लेकिन नहीं, वो डटे हुए हैं कि नहीं जी लॉकडाउन नहीं लगेगा, सिंध बड़ा आगे जनाब बंद कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। इवेंचुअली क्या हुआ, इवेंचुअली सारी दुनिया ने इस बात को तस्लीम किया कि जो पाकिस्तान की पॉलिसी थी कोरोना से निमटने की वो बेहतरीन थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने फजल व करम किया, इस बीमारी ने हमें उस कदर नुकसान नहीं पहुंचाया जैसे बाकी दुनिया को। लेकिन इस बीमारी में कैसे मईशत को भी साथ लेकर चलना है, कैसे बीमारी को भी कहीं ना कहीं ब्रेक लगाने हैं, रोकथाम उसकी भी होनी है, किस तरीके से उसको ऑर्गेनाइज किया, ये एक ऐसी एग्जाम्पल थी कि जिसने उनके विजनरी लीडर होने का सबूत दिया कि उन्होंने दूर तक इस चीज़ को देखा कि इसके असरात कहाँ तक जाएंगे, कितनी हमारी इकॉनमी भी स्ट्रगल करेगी और फिर गरीब जो कोरोना से मरे ना मरे वो भूख से मरेगा। और जिस तरह का हमारा सेटअप है उन तक लोगों तक वसाइल पहुंचाने हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। उन्होंने दूर से इस चीज़ को फोर्स किया, सारी तनकीद अपने ऊपर ली, सारी तनकीद अपने ऊपर ली कि हाँ जी लॉकडाउन नहीं लगा रहा, नहीं लगा रहा। उनके अपने सपोर्टर्स तक उन्हें कह रहे थे कि लॉकडाउन क्यों नहीं लगा रहे खान साहब, लेकिन खान साहब डटे रहे कि जनाब नहीं। और फिर हम सब गलत साबित हुए और खान साहब सही साबित हुए। लॉकडाउन की ना लगाने की या सेमी लॉकडाउन या एक स्मार्ट लॉकडाउन लगाने की जो उनकी पॉलिसी थी वो कामयाब रही। अल्हम्दुलिल्लाह हम उस चीज़ से निकले, मईशत को भी उतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा जितना पहुंच सकता था, और अल्लाह ने बीमारी के हवाले से अल्लाह ताला का करम था कि हम लोग इस चीज़ से बच गए। तो ये भी एक चीज़ थी ऐसी जिसने ये साबित किया। इसी तरह से हमने ये भी देखा कि जनाब जब ये इसका तालिबान वाला मामला था उसके ऊपर भी इमरान खान साहब का एक अलग नैरेटिव था कि जनाब ये पाकिस्तान में इस चीज़ से अगर हम अमेरिका की जंग में शामिल होंगे तो हमारे अपने अगेंस्ट लोग मरेंगे, लोग हमारे अगेंस्ट होंगे अपने, और हम अपने लोगों पर अगर फौजी कार्रवाई करेंगे तो उसका हमें नुकसान होगा। और इवेंचुअली वो भी चीज़ हमने देखी कि पाकिस्तान किस तरह से दहशत गर्दी की इस जंग में
سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والا ملک بن گیا، اور ہم نے معیشت بھی اپنی تباہ کی، اور ہماری 70 سے 80 ہزار جانیں بھی گئیں، اور وہ بھی ہمارا جو نیریٹو تھا عمران خان صاحب کا وہ بہرحال سچ ثابت ہوا، جو کہ اللہ کرتا کہ نہ سچ ثابت ہوتا، لیکن بہرحال تو کہنے کا مقصد یہ کہ جو ہمیشہ ایک لیڈر ہے وہ ہوا کے مخالف چلنے کی اہلیت رکھتا ہے، جرت رکھتا ہے، اور وہ دور تک دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور وہ ہر طرح سے دباؤ برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور یہ ایک ایسی ان کی خوبی ہے کہ وہ انتہا سے زیادہ دباؤ برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان کے اعصاب اس قدر مضبوط ہیں کہ جو ایک عام آدمی ہے اس کے حوالے سے ہم نہیں یہ جانچ سکتے کہ وہ اتنے مضبوط اعصاب کا مالک ہو سکتا ہے، تو پے در پہ شکستیں بھی ان کو کچھ کہتی نہیں ہیں۔ اب آج کل کی اگر سچویشن کے حساب سے اگر ہم بات کر لیں تو جی ابھی بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی خاموشی، لانگ مارچ ان کا اس طرح سے وہ رزلٹ نہیں دے سکا جو وہ چاہتے تھے، تو اس سے دکھائی یہ دے رہا ہے کہ شاید اب وہ کچھ بیک فٹ پر ہیں۔ تو کیا وہ واقعی بیک فٹ پر ہیں؟ کیا واقعی؟ اور ایک اور جو تنقید ہو رہی ہے بڑی، وہ یہ بھی ہو رہی ہے کہ جناب وہ کے پی میں اس لیے دبک بیٹھے ہوئے ہیں کہ انہیں گرفتار ہونے سے ڈر لگتا ہے، تو وہ گرفتاری کے ڈر سے جو ہے وہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس چیز پہ تنقید ہو رہی ہے کہ اگر آپ موبیلائز کرنا چاہتے ہیں اپنے ورکر کو، پورے ملک میں لوگوں کو، پبلک کو، تو پھر آپ کو اپنی موبیلائزیشن جو ہے وہ پورے ملک میں اسی طرح سے رکھنی چاہیے۔ اور موجودہ حکومت بھی بڑے فکرے کس رہی ہے ان کے اوپر کہ جناب وہ بنی گالا چھوڑ کر پشاور میں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اس میں دیکھیں دو تین باتیں، ایک تو پہلی بات یہ کہ بھائی پشاور بہرحال پاکستان کا حصہ ہے، خیبر پختونخوا پاکستان کا حصہ ہے، تو وہ پاکستان میں تو موجود ہیں ان اینی کیس، اور جو یہ حکومت تنقید کر رہی ہے ان کو تو بالکل ہی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ان کے اپنے جو قائد ہیں میاں نواز شریف صاحب وہ تو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے ملک میں نہیں بیٹھے، تو وہ کس کے ڈر سے بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا وہ گرفتاری کے ڈر سے نہیں بیٹھے ہوئے؟ حالانکہ یہاں تو ان کی اپنی اب حکومت بھی آ چکی ہے، اس کے باوجود وہ آنے کی ہمت نہیں کر رہے۔ کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ انہیں بھی یہ پتہ ہے کہ آتے ہی گرفتار کر لیے جائیں گے۔ تو وہ اگر گرفتاری کے ڈر سے لندن بیٹھے ہیں تو پھر وہ کیا ہے؟ اگر آپ ان کو پھر کس منہ سے آپ جو ہے وہ تانے دے رہے ہیں کہ جی وہ خیبر پختونخوا میں کیوں بیٹھے ہیں؟ وہ تو پھر اپنے ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں، پھر بھی ایسے صوبے میں بیٹھے ہوئے ہیں جو پاکستان کا حصہ ہے، اور پشاور جو ہے وہ اس کا دارالحکومت، اگر وہ اس میں وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اپنی پارٹی کی وہاں پر ان کی گورنمنٹ ہے، تو اس میں انہیں اس حکومت کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ یہ بات بالکل صحیح ہے، ان لوگوں کا حتمی پلان یہ تھا کہ خان صاحب کو گرفتار کر لیا جائے گا، خان صاحب کو گرفتار کر کے جب جیل میں ڈالیں گے تو تحریک خود بخود دم توڑ جائے گی، اور پھر یہ بھی کہ لانگ مارچ میں انہوں نے جو مختلف جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ تھی اس کو بھی پکڑ کے مقدمات کی زد میں کر دیا ہے، اور ان کا اب مقصد یہی ہے کہ جہاں جہاں جیسے کوئی گیدرنگ ہو وہیں سے لوگوں کو یہ پکڑیں، کڈنیپ کریں یا گرفتار کریں، اریسٹ کریں، جس بھی طرح نظر بند کریں، ان کو تھوڑا سائڈ پہ کر کے اس تحریک کی جو ہے بالکل بولتی بند کر دی جائے، لیکن ایسا ہوگا نہیں۔ عمران خان صاحب کو جو جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ وہ ہار ماننے والوں میں سے ہیں نہیں، اس وقت وہ بہت زیادہ ڈیپ تھاٹس میں ہیں۔ ان کی ڈیپ تھاٹس کیا ہیں؟ نمبر 1 وہ کچھ پارٹی کی تنظیم نو کے حوالے سے غور کر رہے ہیں، اور ابھی آپ نے لیٹسٹ کچھ پنجاب میں چینجز بھی دیکھے ہیں، یہ اسی کا شاخسانہ ہے، کیونکہ وہ یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے کون لوگ ہیں جو پارٹی کے ساتھ کمیٹڈ ہیں، جو تحریک کے ساتھ کمیٹڈ ہیں، ان کو کیسے آگے لایا جائے، اور جو آرگنائز بھی زیادہ بہتر انداز سے لوگوں کو کر سکتے ہیں اور لوگوں کو موٹیویٹ بھی کر سکتے ہیں، تو وہ تھوڑا اب تنظیم کے اوپر بھی دھیان کر رہے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ وہ یہ بھی چیز دیکھ رہے ہیں کہ جو حالات ہیں وہ دوبارہ سے اس نہج پر نہ جائیں کہ جہاں پر 25 مئی کو تھے، تو اس لحاظ سے بھی وہ اب ری آرگنائز کریں سچویشن، لیکن اس دوران انہوں نے ایک چیز کی ہے، وہ یہ کہ جلسوں کا سلسلہ دوبارہ شروع کر کے انہوں نے عوام سے دوبارہ رجوع کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس کو ان کو 2 فائدے ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ جب پبلک گیدرنگز ہوتی ہیں تو آٹومیٹکلی حکومت وقت پر پریشر بڑھتا ہے، جب بڑی تعداد میں لوگ باہر نکلتے ہیں۔ میں بنیر دیر کا جلسہ دیکھ رہی تھی، مطلب یہ ایسے پہاڑی علاقے، میں نے خود یہاں پر رپورٹنگ کی ہوئی ہے، کور کیا ہوا ہے، اور بہت زیادہ گلی گلی ان کی میں گھومی ہوئی ہوں پیدل، اور مجھے آئیڈیا ہے کہ یہاں پر لوگوں کی آبادی بہت زیادہ نہیں ہے، لوگ بہت سکیٹرڈ فارم میں یہاں پر رہتے ہیں، لیکن جب آپ جلسے دیکھتے ہیں تو مجھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ شاید پورا ہی وہ علاقہ جو ہے وہ جلسے میں آ گیا، کیونکہ وہاں پر آبادی اتنی نہیں ہے جتنے لوگ وہاں پر جو ہے دکھ رہے تھے۔ تو اس لحاظ سے وہ ایک پبلک پریشر جو ہے وہ نظر آتا ہے، جو کہ حکومت پر بھی پھر نظر آتا ہے، تو وہ جلسوں کا جو سلسلہ ہے تواتر کے ساتھ کہیں نہ کہیں وہ کرتے رہیں گے، تاکہ وہ ایک رہے کانٹیکٹ عوام میں بھی، موبیلائزیشن بھی رہے، پھر جلسوں کے تھرو وہ ایک جو میسج دے رہے ہیں وہ بھی وہ دینا لازمی سمجھتے ہیں۔ ایک تو ظاہر ہے کہ وہ اس حکومت پر دباؤ دیتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ کچھ عام حلقوں نیوٹرلز کو بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی میسج دیتے چلے جا رہے ہیں کہ جناب آپ کا نیوٹرل ہونا جو ہے وہ قومی مفاد میں ہے یا نہیں ہے، آپ کو اس چیز کو جو ہے وہ دیکھنا ہوگا۔ تو یہ جو چیز ہے یہ بار بار پنچ کرنا، یہ بیسکلی ایک بڑی زبردست اسٹریٹجی ہے، لیکن میں پھر بھی یہ کہوں گی کہ عمران خان صاحب بہت سنبھل کے کھیل رہے ہیں۔ ابھی تک بھی انہوں نے ڈائریکٹلی آ کر
کوئی بدتمیزی نہیں کی ہے, کوئی الزام تراشی نہیں کی ہے. کوشچنس کی فارم میں ضرور وہ انہیں تھوڑا سا ٹیز کر دیتے ہیں, لیکن اس طریقے سے ابیوسو لینگویج یا بدتمیزی کے طریقے سے جو چیزیں ہیں وہ ان تک وہ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں. اور میرا خیال ہے یہ ان کی بڑی پازیٹیو اپروچ ہے, اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کر رہے ہیں کہ انہیں معلوم ہے کہ اگر وہ دوبارہ اقتدار میں آنا چاہتے ہیں تو انہی اداروں کے ساتھ انہوں نے کام بھی کرنا ہے. تو وہ یہ نہیں چاہتے ہیں کہ وہ کسی بھی طرح بلا وجہ کی اپنے اگینسٹ جو ہے وہ ایک اینیمیٹی ڈیولپ کریں. تو یہ ایک بڑی اچھی سوچ ہے. ویسے بھی ظاہر ہے ہمارے ادارے ہیں اور ہمیں ان کو رسپیکٹ دینی ہے, اور اسی رسپیکٹ کے دائروں میں ہی ہم نے اپنی اسپیس بھی تلاش کرنی ہے جو کہ جائز اسپیس ہو, چاہے وہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو. تو بڑی اچھی اسٹریٹجی ہے ان کی اس لحاظ سے. تو وہ بھی رکھے ہوئے ہیں, دوسرا یہ بھی. اور تیسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ یہ حکومت خود ہی بہت ساری پرابلمس کا شکار ہے. جیسے میں نے پچھلے ولاگ میں بھی ذکر کیا تھا کہ ان کو کچھ ظاہر فیصلے بھی ایسے کرنے پڑ رہے ہیں. کولیشن پارٹنرز ہیں یہ, تو اندر سے آپس میں بھی اس طرح سے ان لوگوں کا ون پیج نہیں ہے, بہت ساری چیزوں پہ اختلافات ہیں, مفادات کا ٹکراؤ ہے, ایک دوسرے کو بھی نقصان پہنچانا چاہتے ہیں مختلف جگہوں پر. تو اس کی وجہ سے بھی ایک انکمفرٹیبل سچویشن ہے. اور شہباز شریف صاحب کے لیے تو انتہائی انکمفرٹیبل سچویشن ہے, کیونکہ ایک تو سیریس قسم کے کیسز کے اوپر سیریس قسم کے ثبوت, اور ثبوت کی سیریس قسم کی جو ایک فائلیں تیار چیزیں وہ سپریم کورٹ میں. تو یہ ساری چیزوں کے حوالے سے یقینی طور پر ان کے اوپر ایک پریشر ہے. پھر جو سچویشن ہے اکانومی کی وہ سنبھل نہیں رہی ہے, اور اوپر سے عمران خان صاحب کا پریشر جو مزید ان کے اوپر ایک خوف طاری کیے ہوئے ہے, جس کے جو اثرات ہیں ان کے چہرے پہ بھی دکھائی دیتے ہیں. تو یہ ساری سچویشن میں یہ جو گورنمنٹ ہے یہ کمپنی زیادہ چلتی نظر نہیں آ رہی ہے, اور اس میں یہی اندازہ ہو رہا ہے کہ اگلے ایک مہینے میں یہ فیصلہ کن موڑ آ سکتا ہے, جہاں پر اس وقت پھر عمران خان صاحب ایک فیصلہ کن فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اب انہوں نے آگے اپنا پتہ کون سا کھیلنا ہے. وہ ایک ٹائم ہوگا کہ جہاں پر وہ دیکھیں گے کہ اب یہاں سے اس حکومت کی جو پرفارمنس ہے یہ بھی اپنی اس پہ میکسیمم ناکامی والی لیول پر آ چکی ہے. ادھر سے جو اداروں کا پریشر ہے اور وہ چیزیں ہونی ہیں, ظاہر ہے آگے کچھ ٹائم اور گزرے گا تو وہاں پہ بھی کچھ چیزیں چینج ہوں گی, اس حوالے سے بھی وہ دیکھیں گے. اور پھر ظاہر ہے تیسرا وہ اپنی جو ری آرگنائزیشن ہے پارٹی کی وہ بھی کسی حد تک کر چکے ہوں گے. تو وہ ایک بہترین ٹائم ہوگا عمران خان صاحب کے لیے کہ وہ وہاں پر اپنا ڈیسائسو فیصلہ جو ہے وہ سنائیں لوگوں کو, اور وہاں پر پھر وہ دیکھیں گے کہ انہیں کون سا کارڈ استعمال کرنا ہے. تو آپشنز ابھی ان کے پاس کافی ہیں, لیکن دیکھنا یہ کہ وہ ان آپشنز کو کیسے استعمال کرتے ہیں. اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملیں گے. اللہ حافظ.